बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अजीज़ान मन, आपको आपके भाई आदिल राजा का सलाम पहुंचे। मैं आपको हकीकी न्यूज़ नेटवर्क की इस ब्रेकिंग न्यूज़ में खुशामदीद कहता हूं। मैं कुछ देर पहले जो है गुज़श्ता रात को जो है वो एक स्पेस कर रहा था। उस स्पेस के दौरान मुझे इनक्रिप्टेड मैसेजेस मौसूल हुए। तो मैंने आपको बताया कि ऑपरेशन बादे सबा नाम का ये ऑपरेशन है। इस ऑपरेशन बादे सबा बेसिकली ये ब्लूप्रिंट है उन तमाम इलेक्शन रिगिंग प्लान्स का। इलेक्शन किस तरह होंगे, असेसमेंट एग्जैक्टली इलेक्टेबल्स के बारे में आईएसआई का ब्लूप्रिंट होता है। इलेक्शन करवाने किस तरह है, उसकी मुख्तलिफ इवेंचुअलिटीज क्या है, इसके ब्लूप्रिंट्स की डिटेल्स वगैरह जो है वो जराए का ये दावा है वो भी जल्द आपके सामने जरूर आएंगी। इनकी डिटेल ब्लूप्रिंट सिर्फ डीजीसी और डीजीआई के पास, डायरेक्टर जनरल इंटरनल विंग में जनरल फैसल नसीर और डर्टी हैरी, और डीजीआई जो है लेफ्टिनेंट जनरल नदीम अंजुम और हनी बनी के पास मौजूद है, जिन्होंने मुबैना तौर के ऊपर आईएसआई के अंदरूनी मुसद्दिका ज़राए का यह दावा है कि आसिफ अली जरदारी साहब के साथ भी ये शेयर किया है डॉक्यूमेंट। तफसीलात मैं इस डॉक्यूमेंट की आपके साथ शेयर करूंगा, लेकिन इससे पहले जो ये ऑपरेशन बादे सबा है इसकी तफसीलात आपके साथ मैं ब्रेकिंग न्यूज के तौर के ऊपर शेयर करने जा रहा हूं। उससे पहले मैं आपसे दरख्वास्त करूंगा कि ये जो हकीकी न्यूज नेटवर्क है इसको प्लीज लाइक, सब्सक्राइब और शेयर जरूर कीजिए। और ये जो नीचे soldierspeaks.org आपको नजर आ रहा है, इसके ऊपर अगर आप जाके वाई सपोर्ट मी में मेरा काम, अगर आपको कोई काम लगता है वाकई और आप मुझे सपोर्ट करना चाहते हैं, तो soldierspeak.org के ऊपर जाके वाई सपोर्ट मी पेज के ऊपर आप मुझे सपोर्ट जरूर कीजिए। तो ये ब्रेकिंग न्यूज जो है अजीजान मन, ये ऑपरेशन बादे सबा को लेके, और ऑपरेशन बादे सबा जो है वो मुबैना तौर के ऊपर इलेक्शन रिगिंग प्लान है, अलेजिडली रिगिंग प्लान है 2024 का। और इसके लिए अभी आप तैयार हो जाएंगे, तमाम तर ये प्लान जो है ये आपके सामने खुलने जा रहा है। ऑपरेशन बादे सबा जो है ये एक डॉक्यूमेंट है बेसिकली, जो कि कंटेन करता है हर एक कॉन्स्टिट्यूएंसी, नेशनल और प्रोविंशियल असेंबली की, हर एक हलका जो कौमी और सूबाई असेंबली का है उसकी जो असेसमेंट है वो उसके अंदर, उसका जो अंदाजा है, तज्जिया है, वो इस डॉक्यूमेंट के अंदर मौजूद है, इस डॉक्यूमेंट के अंदर। और ये डॉक्यूमेंट टॉप सीक्रेट है, लेकिन हमारे जराए खामोश मुजाहिदों ने ये आप तक पहुंचाया है ताकि असल हक सच बात आप तक पहुंच सके। जो ये आपके बारे में प्लान कर रहे हैं वो आप तक भी पहुंच सके, और सियासी पार्टियों भी, सबको ये बात पता होनी चाहिए। अब जराए का, मुसद्दिका जराए का ये दावा है कि आईएसआई का, ये जो आईएसआई में मुसद्दिका जराए हमारे मौजूद है, उनका ये दावा है कि डीजीआई लेफ्टिनेंट जनरल नदीम अंजुम ने ये जो डॉक्यूमेंट है ये साबका सदर आसिफ अली जरदारी साहब के साथ जो है वो शेयर किया है, ताकि वो इस असेसमेंट के मुताबिक हर हलके में पीपल पार्टी ज्वाइन करने के लिए जो है वो उम्मीदवारों को सेलेक्ट कर सकें या उनको खरीद सकें कि वो आगे जाके पाकिस्तान पीपल पार्टी को सपोर्ट करें। ये प्लान आपको चंद दिनों पहले जो है वो हकीकी न्यूज नेटवर्क के ऊपर ही नदीम अंजुम का मास्टर गेम प्लान जो है मैं आपको बता चुका हूं। अगर आपको नहीं पता तो मैं आपसे एक दफा फिर दरखास्त करूंगा कि नदीम अंजुम का मास्टर गेम प्लान जो है वो लाजमी तौर के ऊपर आप उसको देख लें, समझ लें, ताकि आपको पता चल जाए कि ये हो क्या रहा है। इस डॉक्यूमेंट के मुताबिक, इस ऑपरेशन के मुताबिक, ऑपरेशन बादे सबा, देखिए नाम कितना इन्होंने खूबसूरत रखा हुआ है, और कल तक ये बदल ही जाएगा। जिस तरह नाम उसने तारिक रखा हुआ था पहले डीजीसी डर्टी हैरी ने, जब हमने पकड़ दिया उसका नाम, मिनट शीट लीक कर दी, जो अब हम इस ऑपरेशन की भी लीक करने जा रहे हैं, तो होता क्या है जनाब आगे जाके कि टीपू नाम रख लिया जाता है फौरी तौर के ऊपर। कोई नहीं, टीपू भी हमने एक्सपोज कर दिया डीजीसी का कवर नेम, अब आगे कोई और नाम रखेंगे। इसी तरह ऑपरेशन बादे सबा का नाम कल तक अगर कुछ और हो भी जाए तो ऑपरेशन बादे सबा की तफसीलात बहरहाल चेंज नहीं हो सकती। और इस ऑपरेशन के मुताबिक जो है इन्होंने पीटीआई को 30 के करीब सीटें, ये कहते हैं जी के पीटीआई को हम जो है वो पीटीआई 30 के करीब सीटें, नेशनल असेंबली की सीटों की बात हो रही होगी, वो लेके जाएगी। नदीम अंजुम ने जरदारी से ये वादा किया, आसिफ अली जरदारी साहब से वादा किया है मुबैना तौर के ऊपर कि बिलावल भुट्टो जरदारी अगले वजीर आजम होंगे। ये तफसील हम आपको पहले भी बता चुके हैं।
اب اس نئی اسیسمنٹ کے مطابق جو کہ آپریشن باد صبا کے اندر آئی ہے ماسٹر گیم پلان کے بعد جو تفصیلات آئی ہیں اس میں آئی پی پی پارٹی، کنگز پارٹی، استحکام پاکستان پارٹی بہت زیادہ کمزور جو ہے اس کی اسیسمنٹ دکھائی گئی ہے آپریشن باد صبا کے اس ڈاکومنٹ اور اس اسیسمنٹ کے مطابق یہ کہنا ہے آئی ایس آئی کے اس رپورٹ کے مطابق یہ کہنا ہے کہ مشکل ہے کہ جہانگیر ترین اور علیم خان اپنی سیٹیں بھی جیت سکیں. they may not win their own seat، شاید جیت جائیں، ڈاماڈول معاملہ ہے ان کا اپنا بھی. اسی طرح پی ایم ایل نون کی پوزیشن بھی بہت شدید کمزور ہے پنجاب کے اندر. اس ڈاکومنٹ کے مطابق پی ٹی آئی کو لیول پلینگ فیلڈ نہیں مہیا کی جائے گی. ہاں البتہ ان کو they will be allowed to bat on the ballot بیلٹ کے اوپر ان کو بیٹنگ کرنے کی الیکشن والے دن کھلی اجازت دی جائے گی. جو ووٹ پی ٹی آئی کو ڈالنا چاہتے ہیں ان کو نہیں روکا جائے گا، نہیں تو وہ رزلٹ ایکسیپٹیبل نہیں ہوگا. یہ میرا ذاتی تجزیہ، اسی لیے پی ٹی آئی کو وہ کہتے ہیں جی کہ ان کو بلہ چلانے کی اجازت دی جائے گی. اب میں نے اس میں یہ بھی ہو سکتا ہے کہ بلے کا نشان ان سے نہ چھینا جائے، لیکن بہرحال یہاں پہ جو ایگزیکٹ ورڈ ہیں کہ they'll be allowed to bat on the ballot. بیٹ آن دا بیلٹ کا مطلب ہے کہ ان کو ووٹنگ کے دن تنگ نہیں کیا جائے گا، اس سے پہلے لیول پلینگ فیلڈ نہیں دی جائے گی، لیکن ووٹنگ والے دن ان کی ووٹنگ ہونے دی جائے گی، اس کے اندر رد و بدل نہیں کی جائے گی تاکہ عوام کو جو ہے وہ رزلٹ ایکسیپٹیبل ہو. ظاہری بات ہے اور تو کوئی بات نہیں سمجھ آتی. اور مزید یہ ڈاکومنٹ آپریشن باد صبا یہ کہتا ہے کہ اگر جو ہے وہ پی ٹی آئی زیادہ سیٹیں جیت جاتی ہے، زیادہ ہمارے 30 سے زیادہ سیٹیں جیت جاتی ہے، تو پھر پی ٹی آئی حقیقی ٹائپ کوئی فارورڈ بلاک یا حقیقی گروپ بنایا جائے گا جو پاکستان پیپل پارٹی کو سپورٹ کرے گا، کولیشن گورنمنٹ بنائے گا. یہ بات میں تفصیلات آپ کو دوبارہ جو ہے ندیم انجم کے ماسٹر پلان میں بتا چکا ہوں. اور ڈیٹیل بلو پرنٹس جو ہے وہ ڈاکومنٹ اب ذرائع کا یہ دعویٰ ہے کہ وہ جلد ہی ڈاکومنٹ بھی ریلیز کریں گے عوام کے لیے تاکہ ثبوت کے طور کے اوپر یہ سب کچھ دیکھا جا سکے کہ یہ جو آپریشن باد صبا ہے اس کی حقیقت کیا ہے. نون لیگ کے لیے یہ پیغام ہے خاموش مجاہدوں کا کہ وہ ویریفائی کر سکتے ہیں نواز شریف صاحب کے بھی، مریم نواز کے بھی بے تحاشا سورسز آئی ایس آئی میں موجود ہیں، ان سے قریب بھی ہیں. ان کو یہ کہہ کے پوچھیں انٹرنل ونگ میں خاص طور کے اوپر کہ آپریشن باد صبا کیا چیز ہے، تو وہ ان کو اس آپریشن کی تفصیلات جو ہے وہ مل جائیں گی. آئی ایس آئی کے اندر سے پوچھیں. لیکن سوال یہاں پہ یہ اٹھتا ہے کہ ندیم انجم کو یہاں پہ اس سپورٹ کے پیپلز پارٹی کی سپورٹ میں آپریشن باد صبا چلا کے اپنا ماسٹر گیم پلان چلا کے کیا مل رہا ہے؟ کیا وہ اگلے آرمی چیف بن جائیں گے عاصم منیر کو ہٹا کے؟ میں تو کہتا ہوں آسمان سے گر کے کیا پاکستانی کھجور میں اٹکیں گے، مطلب فرائنگ پین کے اندر آ کے بجیں گے. لیکن بہرحال کیا اسی لیے امریکہ دوڑیں لگی ہوئی عاصم منیر کی؟ لیکن ملٹری انٹیلیجنس کو اس بات کی تحقیقات ضرور کرنی چاہیے. یہ ہمارا چیلنج ہے ملٹری انٹیلیجنس کو، ہم چیلنج کرتے ہیں کہ وہ کنفرم کر سکتے ہیں یہ بات. اس کے علاوہ پاکستان پیپل پارٹی کا یہ بھی پلان بنایا گیا ہے ان کے لیے آپریشن باد صبا میں کہ وہ کراچی میں زیادہ سے زیادہ میجورٹی سیٹس وہ جیتیں گے، ایم کیو ایم کو گنتی کی چند سیٹیں ملیں گی. یہ بریکنگ نیوز ہے اور اس کا بلو پرنٹ جو ہے وہ لمیٹڈ ہے ڈی جی آئی لیفٹیننٹ جنرل ندیم انجم اور ڈی جی سی میجر جنرل فیصل نصیر کے پاس. ہمارے پاس مزید تفصیلات، ڈاکومنٹری ایویڈنس بھی ساتھ ساتھ جو پہنچے گا وہ بھی ہم آپ کو پریزنٹ کر دیں گے. آج تک ان مصدقہ ذرائع کی جو بھی خبر آپ تک پہنچی ہے وہ وقت کے ساتھ ساتھ 2 دنوں میں نہیں تو 2 ہفتوں میں نہیں تو 2 مہینوں میں تو لازمی آپ کے سامنے وہ چیز انفولڈ ہو گئی ہے. یہ انفولڈ بھی 2 مہینے بعد ہونے اب تک یہی جاری ہے. کوئی چینجز ہوئی تو ہم ان سے آپ کو ضرور آگاہ کریں گے. جاگتے رہنا پاکستانیوں، ہوشیار رہیں. یہ پلان آپ کے خلاف جو ہے بنایا جا رہا ہے. بہت جلد دوبارہ آپ سے ملاقات ہوتی ہے. پاکستان